मसीह के ज़िंदा बाबरकत और जलाली नाम में आप सबों को सलाम अर्ज़ करता हूँ और खुदावंद का शुक्र करते हैं आज के दिन के लिए भी कि खुदावंद ने हमें ये दिन बख्शा कि हम उसके कलाम की बातों को सीख सकें, कलाम की बातों को पढ़ सकें और उन पर अमल पैरा हो सकें। मेरे अज़ीज़ो, आज का जो टॉपिक है उसमें से वो है ज़िंदगी की रोटी। मेरे अज़ीज़ो, ज़िंदगी की रोटी जो है वो मेरे यस्सु के पास है। इस दुनिया में रहते हुए अपनी भूख को मिटाने के लिए वो भाग दौड़ करता है, जॉब करता है, मेहनत मजदूरी करता है ताकि अपने पेट की भूख को मिटा सके। और इसी तरह अपनी फैमिली की सपोर्ट के लिए भी, अपने बच्चों की भूख को मिटाने के लिए, अपने वालिदैन की भूख को मिटाने के लिए मेरे अज़ीज़ों वो दौड़ भाग करता है। मेरे अज़ीज़ों, जब हम इस दुनिया में रहते हुए रोटी की फ़िक्र करते हैं, जिस्मानी रोटी की फ़िक्र करते हैं, तो हमें अपनी रूहानी रोटी की भी फ़िक्र करना बहुत ज़रूरी है। और जब हम रूहानी खुराक को लेते हैं तो मेरे अज़ीज़ों हमारा ईमान मज़बूत होता है और हम अंदर से स्ट्रॉन्ग होते हैं। और रूहानी ग़िज़ा जब हम लेते हैं तो मेरे अज़ीज़ों, जब हम उस भूख को मिटा लेते हैं तो हम खुदा से जो भी विश करते हैं, जो भी डिज़ायर करते हैं, खुदावंद हमारी आवाज़ को सुनते हैं। और कलाम मुक़द्दस में लिखा है, मुबारक हैं वो जो कलाम के भूखे और प्यासे हैं। मेरे अज़ीज़ों, हमें कलाम के भूखे और प्यासे रहना चाहिए। हर वक्त हमें रूहानी तौर पर कलाम की भूख रखनी चाहिए और कलाम की बातों को अपने अंदर लेना चाहिए। आइए कलाम मुक़द्दस में से देखेंगे किस तरह से यीशु मसीह ने उस बड़ी भीड़ को खुराक से सैर किया। कलाम मुक़द्दस में से हम देखेंगे मरकस की अंजील उसका 8 बाब और उसकी 11 आयत से। यहाँ यूँ लिखा है, उन दिनों में जब फिर बड़ी भीड़ जमा हुई और उनके पास कुछ खाने को ना था, तो उसने अपने शागिर्दों को पास बुलाकर उनसे कहा, मुझे इस भीड़ पर तरस आता है, क्योंकि ये 3 दिन से बराबर मेरे साथ रही है और इनके पास कुछ खाने को नहीं। अगर मैं इनको भूखा घर को रुखसत करूं तो राह में थक कर रह जाएंगे और बाज़ इनमें से दूर के हैं। उसके शागिर्दों ने उसे जवाब दिया कि इस बियाबान में कहाँ से कोई इतनी रोटियां लाए कि इनको सैर कर सके। उसने उनसे पूछा, तुम्हारे पास कितनी रोटियां हैं? उन्होंने कहा, 7। फिर उसने लोगों को हुक्म दिया कि ज़मीन पर बैठ जाएं, और उसने वो 7 रोटियां लीं और शुक्र करके तोड़ी और अपने शागिर्दों को देता गया कि उनके आगे रखें। और उन्होंने लोगों के आगे रख दी और उनके पास थोड़ी सी छोटी मछलियां थी। उन्होंने उन पर बरकत देकर कहा कि ये भी इनके आगे रख दो। बस वो खाकर सैर हुए और बचे हुए टुकड़ों के 60 टोकरे उठाए और लोग 4000 के करीब थे। फिर उसने उनको रुखसत किया और वो फिलफोर अपने शागिर्दों के साथ कश्ती में बैठकर दलमुता के इलाका में गया। खुदा उनके पाक कलाम का पढ़ा और सुना जाना हम सबों के लिए बाइस बरकत हो। खुदा का शुक्र हो। मेरे अज़ीज़ों, जो हवाला हमने विर्द किया है कलाम मुक़द्दस में से, जो मरकस की अंजील उसका 8 बाब हमने देखा है, यहाँ यूँ लिखा है कि खुदावंद को उस भीड़ पर तरस आया। वो भीड़ जो 3 दिन से खुदा के पीछे अपनी रूहानी ग़िज़ा के लिए वो उसके पीछे पीछे फिरती थी, कलाम की बातों को लेने के लिए, कलाम की बातों को सीखने के लिए वो उसके पीछे हो ली। और मेरे अज़ीज़ों, खुदा उन्हें सैर करता रहा। वो सुने उनको रूहानी ग़िज़ा से भी सैर किया। अगर हम देखें तो पुराना अहदनामा में जब कौम बनी इसराइल भूख के मारे बुड़बुड़ाती थी तो बियाबान में वो कहते थे कि कौन हमारे लिए रोटी लेकर आएगा। उनको अपनी जिस्मानी भूख की फ़िक्र पड़ गई। लेकिन मेरे अज़ीज़ों, मेरा और आपका खुदा जो सब कुछ करने पर कादिर है, वो बियाबानों में भी मन बरसाता है और वो सब कुछ मुहैया कर सकता है। उसने बियाबान में बनी इसराइल को सैर किया, उसने मन बरसाया और मेरे अज़ीज़ों उन्होंने खाया और ऐसा मन बरसाया कि आज तक वैसा मन जो है वो कोई ना दे सका। मेरे अज़ीज़ों, ये खुदा की ब्लेसिंग है कि खुदा हर रोज़ हमें जिस्मानी खुराक अनायत करता है। हर रोज़ अपनी फैमिली में जब भी आप खाना खाएं
بیٹھ کر خداوند کی شکر گزاری کریں کہ خداوند تیرا شکر کرتے ہیں کہ تو نے ہمیں جسمانی خوراک عنایت کی، کیونکہ یہ خدا کی خاص بلیسنگ ہے۔ بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو بھوکے سڑکوں پر پھرتے ہیں، جن کے پاس جسمانی غذا نہیں ہوتی اور وہ پریشانی کی حالت میں پھرتے ہیں، کوئی ان کا پرسان حال نہیں۔ لیکن میرے عزیزو، یہ ہم پر خاص فضل ہے کہ خداوند ہمیں جسمانی خوراک پرووائڈ کرتا ہے۔ سو یہاں پر بھی بھیڑ جو ہے ان پر خدا کو ترس آتا ہے، یسوع کو ان پر ترس آتا ہے کہ کیوں میں انہیں خالی ہاتھ لوٹا دوں، کیونکہ یسوع کے پاس جو بھی آیا وہ خالی نہ لوٹا، بلکہ یسوع نے ان کی ساری ضرورتوں کو پورا کیا۔ اگر کوئی بیمار آیا تو وہ شفا لے کر گیا، اگر کوئی ضرورت مند آیا تو خداوند نے، یسوع نے ان کی ضرورت کو پورا کیا، اور اگر کوئی گنہگار آیا تو یسوع نے اس گنہگار کو جو ہے راست باز اور ایماندار بنا چھوڑا، کیونکہ یسوع مسیح زندگیاں بدلنے والا خدا ہے۔ وہ آپ کے حالات بدل دیتا ہے، وہ آپ کی زندگی کو بدل دیتا ہے، وہ سب کچھ بدلنے کی قدرت اور قوت رکھتا ہے۔ سو میرے عزیزو، جب وہ ان پر ترس آیا تو یسوع نے اپنے شاگردوں کو بلا کر کہا کہ تمہارے پاس کیا ہے؟ انہوں نے کہا ہمارے پاس تو کچھ روٹیاں ہیں۔ انسانی عقل یہ سوچ نہیں سکتی کہ اتنی بڑی بھیڑ ہے، 4000 کے قریب لوگ ہیں، تو ان کو کیسے تھوڑی سی روٹیوں میں سیر کیا جا سکتا ہے، یا تھوڑی سی مچھلیوں کے ساتھ کیسے انہیں سیر کیا جا سکتا ہے؟ یہ میرے اور آپ کے یسوع مسیح کے پاس قدرت ہے کہ وہ ملٹی پلائی کر دیتا ہے، وہ ملٹی پلائی کرنے کی قدرت اور قوت رکھتا ہے۔ سو اس نے ان روٹیوں پر برکت چاہی، وہ جس پر بھی برکت چاہتا ہے اسے ملٹی پلائی کر دیتا ہے۔ آج کے دور میں اگر آپ کہتے ہیں میرے پاس تھوڑا ہے، خداوند اس کو بڑھا، خداوند اس میں برکت ڈال، تو کلام کی خوراک کو لینا شروع کیجیے، روحانی غذا کو لینے کی ضرورت ہے۔ وہ 3 دن تک اس کے پیچھے پھرتے رہے روحانی غذا کے لیے، اور پھر خدا نے انہیں جسمانی خوراک سے بھی سیر کیا۔ سو جیسا میں نے کلام مقدس میں پڑھا، سیر ہوئے اور بہت سی روٹیاں جو ہیں اور مچھلیاں جو ہیں وہ بچ گئیں۔ سو میرے عزیزو، خداوند جو ہے جب دیتا ہے تو وہ انلمیٹڈ دیتا ہے، وہ جسے کہتے ہیں کہ چھپڑ پھاڑ کر دیتا ہے۔ تو میرے عزیزو، ہمیشہ خداوند کی حضوری میں رہیے، خداوند کے تابع رہیے، کلام کی روٹی کھائیے، کلام کو اپنے اندر لیجئے، تو خدا آپ کو برکتوں سے نوازتا رہے گا۔ کی روٹی میرا یسوع ہے، میرے یسوع کو جو بھی لے لیتا ہے وہ کبھی بھوکا نہیں رہتا، وہ کبھی پیاسا نہیں رہتا۔ کلام ہم نے پڑھا ہے، اس میں خداوند یسوع مسیح نے ایک تو لوگوں پر ترس کھایا اور روٹیاں لی، اس پر شکریہ ادا کیا۔ میں نے جیسے بتایا اپنے میسیج میں کہ جب بھی آپ کھانا کھائیں تو ضرور خداوند کا شکریہ ادا کریں، کیونکہ خداوند یسوع مسیح نے بھی جب روٹی لی تو شکر کیا۔ جب خداوند یسوع مسیح اپنے شاگردوں کے ساتھ لاسٹ کھانا کھاتے ہیں، یسوع نے شکر کر کے روٹی توڑی۔ اور میرے عزیزو، جب شکر کر کے ہم کوئی بھی چیز کھاتے ہیں، خدا کا شکر کر کے کوئی بھی چیز لیتے ہیں، تو خدا اسے ملٹی پلائی کرتا ہے۔ سو میرے عزیزو، ہمیشہ خداوند کی تابع داری میں رہیے، خداوند کے ڈر اور خوف میں رہیے، ہمیشہ خداوند کی آس میں رہیے، خداوند کے کلام کو لیتے رہیں، تاکہ خدا آپ کی بھوک اور پیاس کو مٹا سکے اور آپ روحانی طور پر سٹرونگ ہو سکیں۔ جیسے ہم جسمانی خوراک لے کر اپنے آپ میں توانائی پاتے ہیں، اسی طرح ہم کلام کی خوراک لے کر ایمان کو مضبوط بنا سکتے ہیں۔ سو میرے عزیزو، ہمیشہ کلام کی بھوک کو اپنے اندر رکھیے۔ خداوند اس کلام کے وسیلہ سے آپ سبوں کو برکت دے۔ گاڈ بلیس یو آل۔